अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पहले शेर समात फरमाएँ कि समझ में नहीं आता कि छेड़े दास्तां कैसे, हंसाएं तो बगावत है, रुलाएं तो बगावत है। हरीफाने चमन के तल्ख नारे, मुज़दाए राहत हम इत्तेफाकन गुनगुनाएं तो बगावत है। मैं निज़ामाबाद के गुय्यूर अहल सुन्नत वल जमात के मुसलमानों से गुजारिश करता हूँ कि अभी जुमा के दिन 23 अगस्त को उलमाए अहल सुन्नत और अवाम अहल सुन्नत की निगरानी में हम लोगों ने एक प्रेस मीट दिया, जिसमें सिर्फ 3 चीज़ों का मुतालबा ऐसी कमेटियों से किया गया जो लोग 10-10 साल से वो खिदमत अंजाम दे रहे हैं। और हज़रत अल्लामा मौलाना बशीर अहमद साहब रज़वी ने ये कहा था कि आप लोग इतने दिनों से खिदमत अंजाम दे रहे हैं और भी दूसरे लोग अपने दिलों में खिदमत का जज्बा रखते हैं, तो आप उनको मौका दीजिए। यही बात सिर्फ हमने प्रेस मीट में कही थी। ये बात कहना था कि शहर में जैसे आग लग गई, कुछ लोगों के दिलों में आग जलने लगी और उन्होंने आग उगलना शुरू कर दिया। यहाँ तक कि उलमा की जमात को, अवाम अहल सुन्नत की जमात को उन लोगों ने कहा कि जाहिल, अहमक, बुग़्ज़, हसद से काम लेने वाले। यहाँ तक कि कुछ लोगों ने उलमा की जमात को उल्लू कह दिया। मेरे इस्लामी भाइयों और सुन्नी गुय्यूर मुसलमानों, निज़ामाबाद में ये कमेटियाँ चल रही हैं। अगर हमने ये कह दिया कि भाई इतने दिनों से ये कमेटियाँ चल रही हैं, उसमें कुछ तब्दीली की जाए, क्या हमने गलत बात की? अगर आपको बुरा लगा, किस बात से बुरा लगा? क्या आपको इसमें क्या मफाद है? आपका फ़ायदा क्या है? बुरा उसी को लगता है कि जब उसमें उसका कुछ मफाद होता है। अगर आप दीन का काम करना चाहते हैं तो दूसरा आदमी भी दीन के काम करने का जज्बा अपने दिल में रखता है, वो भी चाहता है कि वो भी दीन और सुन्नियत का कुछ खिदमत करे। हम भी मसलक आला हज़रत के पाबंद हैं और मसलक आला हज़रत में जीने और मरने वाले लोग हैं। इंशाअल्लाह ये काम हम मरते दम तक करते रहेंगे। हम निज़ामाबाद के अवाम अहल सुन्नत से गुजारिश करते हैं, क्या हमारा ये पूछना कि आप लोग कमेटी को तश्कील दीजिए, तश्कील जदीद दीजिए, क्या ये पूछना हमारा जुर्म हो गया? ये पूछ लेना। भाई हर जगह कमेटियाँ चलती हैं, बनती हैं, हर क्या आमद इमारत नौसाख, जब भी कोई आता है कि नई इमारत, आप काम कर रहे हैं। हमने ये नहीं कहा कि आपके काम में हमने कोई नुक्स निकाला। हमने कहा कि अब दूसरों को खिदमत का मौका दीजिए। इतने दिनों से निज़ामाबाद की ये कमेटियाँ काम कर रही हैं और एक मरकज़ी इदारा जिसमें सिर्फ एक आदमी ही के ज़ेर असर ये काम हो रहा है। क्यों भाई? सिर्फ निज़ामाबाद, जिसको आप लोग मरकज़ी बोलते हैं और ये बोलते हैं कि मरकज़ी इदारा मरकज़ी हैसियत रखता है, और मरकज़ी इदारे में सिर्फ एक आदमी की तूती चल रही है, मरकज़ी इदारे में सिर्फ एक आदमी की हुकूमत चल रही है। क्या इस बात पे हमको आपको गौर नहीं करना है? अगर हमने इस बात के लिए कह दिया तो हम क्या जाहिल हो गए? उलमा की जमात जाहिल हो गई, उलमा की जमात अहमक हो गई, उलमा की जमात उल्लू हो गई? ये सवाल पूछना ही आपको इतनी तकलीफ दे क्यों हो गई? हम इसका जवाब चाहते हैं अब, और आपको अवाम सुन्नत को, अहल सुन्नत को जवाब देना है। चूँकि हम मुत्तहिद इत्तिहाद चाहते हैं और मुत्तहिद होकर के अहल सुन्नत वल जमात की खिदमत करना चाहते हैं। हम भी खिदमत का जज्बा रखते हैं, आप भी रखते हैं। हम आपकी खिदमतों को इतने दिन से तस्लीम करते रहे। अब आपको भी चाहिए कि दूसरा जो कोई खिदमत करने का मौका चाहता है उसे मौका दिया जाए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि तआला वबरकातुहू। जैसे कि आप जानते हैं, शहर निज़ामाबाद में 23 अगस्त 2024 में एक हमारी प्रेस मीट हुई इस ताल्लुक़ से कि कमेटियाँ जो मतलब सुन्नियत के असासाजात 3 हैं, जिस तरह हमने कहा था, उससे ये प्रेस मीट देने से पहले जो कमेटियों पर लगभग 2 से 3 लोग काबिज़ हैं और वही अपने फ़ैसले लेते हैं, अपने ही वक्त में अपने ही मनमानी करते हैं, क्योंकि काफ़ी सालों से देखा जा रहा है। और उसमें एक तो 2-3 में से एक पीछे एक शख्स रहता है जिसके हाथ में चाबी रहती है, और वो शख्स यहाँ का रहने वाला भी नहीं है। 18 साल से यहाँ पर सामने कुछ लोगों को 3-4 लोगों को आगे करता है, पीछे चाबी रखता है। ईदगाह मदीना हो, मरकज़ी मिलाद कमेटी हो, मतलब और दूसरे जो इजारात हैं, इनमें इन्वॉल्व होता है। तो हमने इससे पहले हमने ये कहा था, ये प्रेस मीट से पहले हमने संजीदगी से बात करने के लिए मतलब कि किसी को हकम बना के कहा कि भाई ये कमेटियाँ तब्दील कर दीजिए, क्योंकि जो कमेटियाँ शुरू से खिदमत करते आ रही है, तो अल्हम्दुलिल्लाह वो खिदमत उनकी हमको मतलब तस्लीम रही। लेकिन अभी जो है इस मतलब कि कमेटियों को तब्दील करो, क्योंकि दूसरे लोग भी जज्बात रखते हैं खिदमत करने की, तो उनको भी मौका दिया जाए। इस तरह हमने बात की तो उन्होंने कहा कि 2 दिन का टाइम दीजिए। 2 दिन के बाद 4 दिन हो गए। उसके बाद हमने सवाल किया हकम से कि भाई ये क्या बात है,
آپ نے 2 دن کا ٹائم کہا تھا، 2 دن سوچ کے دیں گے. تو حکم صاحب کہتے ہیں تو پہلے تو میں نے نہیں کہا، مطلب ہم لوگوں نے کہا، مطلب حکم صاحب کہتے ہیں میں خود نہیں کہا، ان لوگوں نے پارٹی نہیں کہا. تو ہم نے کہا کہ جب مدعا علیہ سے آپ نے مشورہ نہیں کیا تو کیسے کہا کہ اپنی طرف سے آپ نے کیوں کہہ دیا. اس کے بعد کہا کہ ٹھیک ہے، ہم کہا اب ان سے کہہ دیجئے جو ہماری جو مطلب کہ لوگ ہیں، مقابل لوگ ہیں، ان سے کہہ دیجئے کہ کمیٹیوں کو تشکیل دے دیں، اور عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم قریب آ رہا ہے، تشکیل دے دیں. اور رہی بات جلوس قریب ہیں، جلسے ائمہ کی، مقررین کی، خطباء کی تقریریں لے چکے ہیں، تو بالکل انہوں کی صدارت میں یہ کام کر لیجئے. جو میلاد کمیٹی چل رہی ہے پہلے سے، انہی کی صدارت میں چلائیے، جلسے کریے، جلوس کر لیجئے. صرف ہمیں یہ تیقن دے دیجئے کہ مطلب کہ یہ کمیٹی جلوس کے بعد تشکیل میں اثر نو ہو جائے گی. اس میں کوئی باڈی ممبر پہلے کا نہیں رہے گا، کوئی صدر نائب صدر نہیں رہے گا. لیکن اندرونی انہوں نے اس کو نہیں مانا. نہیں مانتے ہوئے پھر ایک آپس میں ہی میٹنگ کر کے یہ کہنے لگے کہ بدلیں گے، لیکن آپس میں 4-5 لوگ جو ہیں ان کو ہٹا دیں گے، ایک کو دوسرے کا پوسٹ، دوسرے کو تیسرے کا پوسٹ دیں گے، پھر اپنا اندرونی طور پر کر لیں گے یہ. تو ہم اس بات کو نہیں مانتے ہوئے ہم نے سوچا کہ جب ایسا معاملہ ہے تاکہ لوگوں کو بھی پتہ چلے کہ یہ 4 ہی لوگ کیا اس سنیت کے ذمہ دار ہیں نظام آباد کے، 3-4 لوگ ہی ذمہ دار ہے، یا دوسرے بھی سنی لوگ ہیں. بار بار جس سے کوئی اگر وہاں پر آواز اٹھاتا ہے تو اسے سولہ کلی ہے، یہ سنی نہیں ہے، یہ غیر سنی ہے، یہ سنی نہیں ہے، اس طرح کہہ کر کے لوگوں میں ایک ایسی مہم چلا رہے ہیں کہ ہم ہی سنی ہیں اور ہمارے جو تائید کرنے والا سنی ہے، اور جو اس کی تائید نہ کرے ان لوگوں کی وہ سنی نہیں ہے، ان کا اپنا خام خیال ہے. تو اس بارے میں پہلے ہم ان کو انٹیمیشن دے چکے، بعد میں پریس میٹ کیے. پریس میٹ میں بھی ہم نے ایسا کوئی لفظ استعمال نہیں کیا ہے کہ کسی کی ذات مجروح ہو یا کسی کی ذات سے، کسی کی ذاتیات سے کو نشاندہی نہیں کرتے ہوئے ہم نے صرف یہی مطالبہ کیا کہ یہ مطلب کہ یہ چیز کو بدلا جائے، اس کو بدلا جائے، یہ ہم نے مطالبہ کیا کہ تبدیل کیا جائے. تو لہذا اس کے بعد پریس میٹ آئی. پریس میٹ آنے کے بعد دیکھیے انہوں نے ہم لوگوں کو غیر ذمہ دار ٹھہرا کرا، جبکہ علاقے میں جتنے علماء ہیں اس میں جید علماء ہیں، جید حفاظہ ہے، ان کو غیر ذمہ دار ٹھہرا گیا. تو اب ان کو غیر ذمہ دار ٹھہرا کرنا، عوام اہل سنت منصفانہ فیصلہ کرنا جانتی ہے. عوام اہل سنت سمجھا کہ ان کی یہ منمانی ہے کہ جو ان کی بات نہ مانے وہ غیر ذمہ دار. تو لہذا آپ سمجھ جائیے ان کی ذہانت کیا ہے اور ان کی مینٹالٹی کیسی ہے، وہ کیسا سوچتے ہیں دوسرے سنی مسلمان کے بارے میں جو ان کی متبعین ہیں تو ان کے لیے مطلب کہ ان کی جی حضوری کرتے ہیں، لیکن ان کے جب ان کی حمایت میں نہ ہو تو ان کی مخالفت پہ اترتے ہیں. تو ٹھیک ہے، انہوں نے ہم کو کہا غیر ذمہ دار، دوسرا لفظ کہا جھوٹ بول رہے ہیں، تیسرا لفظ کہا دھوکہ دے رہے ہیں. بتائیے اب ہم ان سے ایک سوال کرتے ہیں. دوسرا پریسمنٹ کا سننے ملا ہمارے جواب میں، تو انہوں نے یہ کہا کہ یہ غیر ذمہ دار لوگ ہیں. تو ہم نے کہا دیکھو اب انہی ویڈیو سے ان کے ویڈیو میں جواب دیا جا رہا ہے کہ غیر ذمہ دار لوگ. اب ان کی ویڈیو میں یہی بات کہی جا رہی ہے کہ بھائی 2022 سے ہمارے پاس حساب ہے عیدگاہ مدینہ کا، 2022 سے حساب ہے. ہم نے کہا کہ جب حساب 2022 سے ہے تو پہلے تو ہم نے ان سے حساب کتاب نہیں مانگا. ہم نے ان سے کہا کہ وہ کاہلی سستی ہو رہی ہے، لیکن جب انہوں نے کہا کہ ہم حساب بتا دیں گے تو ایک اخبار کا تراشا ڈالا جس میں مومن ٹائمز ہے، جس میں ایک عید الفطر کا چندہ بتایا جا رہا ہے جس میں یہ ڈکلیئر نہیں ہے کہ مطلب کہ یہ کون سے سن کا ہے. دوسری بات یہ کہ بھئی 2022 سے لے کے 24 سے، جس میں 6 دن کا صرف حساب ہے. سال میں 2 دن عیدگاہ کا ہوتا ہی کیا حساب، آمدنی 2 دن کی، سال میں 2 دن کا ہے، عید الفطر عید الاضحیٰ 2022 23 24، یعنی 6 عیدوں کا چندہ کا کیا حساب آپ نہیں بتا سکتے ہیں. ایک کھڑے 2 منٹ میں انسان بتا سکتا ہے عید الفطر کا اتنا ہوا، مطلب کہ 3 سال میں 3 عید الفطر کا یہ ہے، 3 ذو الحجہ کا، یہ بتا نہیں سکے، پیش نہیں کر سکے. ان کے پاس حساب کتاب، اس کا شک ہے ہم کو کہ اب ان کی باتوں سے یہ نہیں بتا سکے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ کہہ رہے ہیں ہم کو غیر ذمہ دار تم لوگ ہو، کیونکہ 2022 پہ جب تم قبضہ کر چکے تو اب 2022 جب ہم آواز اٹھا رہے ہیں کہ تمہاری ذمہ داری صحیح نہیں ہے تو یہ کہہ رہے ہیں کہ 2006 سے لے کے 22 تک سابق صدر کے پاس حساب ہے، تو تم کیسے ذمہ دار بنے، صدارت پہ کیسے چڑھ گئے. پہلے 22 والوں سے 2022 سے پہلے جس کے پاس صدارت تھی ان سے حساب لینا چاہیے تھا کمیٹی، پہلے حساب کلیئر کرنا چاہیے تھا، بعد میں صدارت پہ چڑھنا چاہیے. پھر بھی تم نے ایسے غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کرتے ہوئے چڑھ گئے. چڑھنے کے بعد بھی آج 3 سال ہو گئے تمہاری صدارت پہ چڑھے ہوئے، تو آج تک تم نے سابق صدر سے کیوں مطلب حساب نہیں لیا. حساب نہ لیا یہ غیر ذمہ داری ہے. اور دوسری بات عوام اہل سنت نے تم کو اگر عیدگاہ کا ذمہ دار بنایا تھا تو بھروسہ کر کے بنایا کہ خیر صحیح ذمہ داری نبھائیں گے، لیکن تم 2 سال سے حساب نہیں لیے، 6 سال سے بتا 2006 سے لے کر 23-22 تک دوسرے کے پاس حساب بتا رہے. تو گویا عوام اہل سنت کو کیا کر رہے ہیں، تم دھوکہ دے رہے ہو، ہم دھوکہ نہیں دے رہے ہیں. کہ عہدے پہ تم فائز ہے، دھوکہ تم دے رہے ہو، دجن تم دے رہے ہو، فریب تم دے رہے ہو. اور دوسری بات یہ ہے کہ بھائی 3 سال میں حساب کتنا بڑا ہے.
ईदगाह का हिसाब बहुत आसानी से होता है। 3 साल में सिर्फ 2 मरतबा आमदनी होती, 1 साल में 2 मरतबा, अगर 3 साल हुए तो 6 मरतबा। और उसमें ईद उल फितर में जो चंदा जमा होता है, जो चंदा जमा होता है ईद उल फितर के नाम से, ज़कात के नाम से, सदक़ात के नाम से, तो ये कमेटी ने ये नहीं बताया कि सदका कितना जमा हुआ, फितरा कितना जमा हुआ, उसका अकाउंट क्या है, अखबार में जाहिर नहीं किया। वो जाहिर करना चाहिए। फिर होने के बाद वो किस मदरसे को दिया गया, वो मदरसे की रसीद भी अभी तक नहीं बताया कि किस मदरसे को दिया गया। अभी किसी मदरसे को दो, कोई मसला नहीं हमको, लेकिन वो रसीद भी बताना चाहिए था कि कौन से मदरसे को। तीन लिहाजा हम ये कह रहे हैं कि हमारा मुतालबा ये है कि आप मतलब के ओहदों से हट जाइए। और दूसरी बात कहा कि चौथा असाजात इमाम अहमद रज़ा कब्रिस्तान है। इमाम अहमद रज़ा कब्रिस्तान को हमने अल्हम्दुलिल्लाह अवाम अहले सुन्नत की मदद से हमने बहुत मेहनत की है और वो काम अल्हम्दुलिल्लाह 81,40,000 का काम हो चुका है। आज हिंदुस्तान निज़ामाबाद में ऐसा कब्रिस्तान मुस्लिम नहीं है जैसा इमाम अहमद रज़ा कब्रिस्तान बना गया। रही बात जब ये इसकी हम 7 महीने लड़ाई किए तो कोई आल कोई इनकी से कोई तायद नहीं किया, कोई हिमायत नहीं किया, कोई वहाँ पर आया नहीं। 7 महीने लड़ाई किए और ना ही कोई ज़बानी मतलब के कुछ लफ्ज़ कहा। लेकिन आज कह रहे हैं चौथा एहसाजात है, तो मैं डिक्लेयर करता हूँ बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह वो कौम का चौथा एहसाजात है। और तुम चाहते हो कि अब मैं डिक्लेयर करना चाहता हूँ कि तुम चाहते हो मेरी सदारत से इस्तीफ़ा, मैं कल इस्तीफ़ा दे रहा हूँ, कल मैं इस्तीफ़ा दे रहा हूँ। क्या तुम लोग भी इस्तीफ़ा दोगे अपनी मरकज़ी मिलाद कमेटी से? क्या तुम इस्तीफ़ा दोगे अपनी दूसरी मतलब ईदगाह से? क्या तुम और दूसरी कमेटियों से इस्तीफ़ा दे दो? कल मेरा भी इस्तीफ़ा कबूल, तुम्हारा भी इस्तीफ़ा कबूल। और रही बात, मुझे कोई ओहदे की ख्वाहिश नहीं है, ना मुझे कोई रुकन बनना है, ना सदर बनना है, बल्कि नई कमेटी तश्कील होना है। नई कमेटी होगी, पुरानी कमेटी नहीं होगी। और ना मैं सदर बनूंगा, ना तुम सदर बनेंगे, ना मैं रुकन बनूंगा, ना तुम रुकन बनेंगे, बल्कि तीसरी कमेटी बनेगी और तीसरी कमेटी इस कमेटियों को चलाएगी। जज़ाकल्लाह खैर।